अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट जन्ना, एक बार फिर वी सॉल्वर से, और मेरे साथ हैं इमरान सर। आज हम एक खास मौजू जो हमारी जिंदगियों में, यानी कह लें कि हमारा इस दुनिया में वजूद का बाइस बनने वाली हस्तियां हैं, उनके लिए है वालिदैन से हुस्न सलूक। जिस किताब का मैं मुताला करने जा रही हूँ वो मामलाते इंसान और कुरान है। हम आपके साथ इसकी जितनी भी डिटेल्स हैं वो भी शेयर करते रहेंगे अपनी पोस्ट में, और इसके जो मुरत्तिब हैं वो है क़याम निज़ामी साहब जी। तो हम थोड़ी नज़र इस पे डालते हैं कि इसमें क्या लिखा गया है। कुरानी इख्लाकियात में वालिदैन के साथ हुस्न सलूक को बड़ी अहमियत दी गई है। इंसानों में सबसे मुकद्दम हक वालिदैन का है। कुरान में अल्लाह की इबादत के बाद वालिदैन के हक को पूरा करने का हुक्म दिया गया है। इंसान के वालिदैन इसके वजूद में आने और परवरिश करने का जरिया बनते हैं। वालिदैन के हकूक के बारे में कुरान की आयात बड़े वाज़ेह हैं। इंसानों का फर्ज है कि वो कुरानी आयात की रोशनी में अपने वालिदैन की खिदमत करें। जो लोग अपने वालिदैन के साथ मामला दुरुस्त रखते हैं और दूसरे इंसानों से भी हुस्न सलूक से पेश आते हैं, उनके बारे में हजरत अब्दुल्ला बिन अमरुल आस से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया कि मैं जिहाद में जाना चाहता हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तुम्हारे माँ बाप हैं? उसने कहा, हाँ हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर इनकी खिदमत और राहत रिसानी में जद्दोजहद करो, यही तुम्हारा जहाद है। जहाद कितना बुलंद, हमारा जो ईमान है वो मुकम्मल किन अकायद से होता है, उनमें जहाद भी है। वालिदैन की खिदमत, उनसे मोहब्बत से पेश आना, उनके साथ हुस्न सलूक करना, उनके अहकामात को मानना, उनकी जो बातें आपको बुरी लगती हैं उनको सह जाना, उनके मुताबिक वो गलत नहीं है, लेकिन अगर आपको वो नागवार गुजरती हैं, आप लाउड नहीं होते हो, उनकी खिदमत करते हो, उनकी बात सुन लेते हैं, उनको वक्त देते हैं। उम्र का एक हिस्सा आता है जहां वालिदैन को आपके मालो दौलत, आपके पैसे से कोई गर्ज नहीं होता, खाने पीने की अशिया से, किसी चीज से कोई गर्ज नहीं होता। उनको गर्ज होता है आपके वक्त से। क्या आप उनके पास हैं? बहुत तकलीफ दे अमर है जब सुनने में आता है कि जब माँ बाप बुढ़ापे में पहुंचे तो बच्चे जाकर उन्हें ओल्ड एज होम में छोड़ आते हैं। वक्त नहीं है, कल को आप भी ओल्ड एज होम चले जाएंगे, क्योंकि आपकी औलाद के लिए तो और भी दौर फास्ट आ रहा है। अगर आपके पास वक्त नहीं है तो आपके बच्चों के पास भी नहीं होगा। इन चीजों पे गौर कीजिए। जो आपको इस दुनिया में लेकर आए, जिन्होंने आपको कोई वजूद दिया, आपको नाम दिया, आपको इज्जत दी, आपको मर्तबा दिया, आपको चलना फिरना, उठना बैठना, खाना पीना सब सिखाया, उनकी खिदमत जरूर करें। मैं चाहूंगी कि इसको मजीद प्रोसीड करें इमरान सर। तो जी इमरान सर, आप क्या कहेंगे इस जी, बारे बहुत में? बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छी बात कही आपने। और सबको ये बस बात का वैसे तो अंदाज़ा है वालिदैन की खिदमत का, लेकिन हम चूँकि अपनी दुनियावी मसरूफियत में ये सब चीज़ें भूल जाते हैं, बिल्कुल तो इन चीज़ों को अपना इसको दोबारा बात करने की ज़रूरत पड़ जाती है, ताकि जो लोग नहीं, जिनको याद रहती बात, तो उनको याद रहे कि वालिदैन की खिदमत बहुत ज़रूरत है, बहुत ज़रूरी है। और उसके साथ ये है कि एक वक्त आता है कि बुढ़ापे में जब वो चले जाते हैं, तो एक हदीस का मफहूम भी है कि भाई आप उनको उफ तक ना कहें, बिल्कुल उनको बिल्कुल कोई सख्ती से कोई बात ना करें। दूसरा ये है कि उनको प्रॉपर उनकी जो टाइम उनको देना है, ये भी हमारे एक समझे कि मजहब का एक हिस्सा ही है। मेरा ख्याल है कि सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ कि सर, अगर जो हम दिन का पूरी चीजें स्केजुलाइज करते हैं, एक टाइम टेबल सेट करते हैं कि आज के दिन में हमने ये करना है, तो उसमें उनका वक्त भी ऐड कर लिया जाए ना। बिल्कुल बिल्कुल जी, अब उनको टाइम देना बिल्कुल। चाहिए और उनकी जरूरियात को ख्याल रखना ख्याल चाहिए, रखना बिल्कुल। चाहिए। उन्होंने जब बचपन से आपको पाला है, बिल्कुल तो आप उनके इस टाइम में अगर उनका साथ ना दें या उनको छोड़ दें, तनहा छोड़ दें, तो बहुत फिर अफसोस की बात है। बिल्कुल और इस तरह फिर आपकी औलाद भी आपके साथ यही करेगी। बिल्कुल। तो इसलिए बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पे। जैसे अभी मैं कुछ दिन पहले एक तहरीर पढ़ रही थी, किसी का सच्चा वाकया था कि बाप बहुत शदीद बीमार थे, तो उन्होंने बेटे से पूछा कि आज दिन क्या है। बेटे ने कहा बुध है। बाहर बैठा हुआ था बाप, अपने कमरे में थे।
تو باپ کو سمجھ نہیں آئی, انہوں نے بولا کیا دن ہے؟ بیٹے نے کہا بدھ ہے. تھوڑے لہجے میں تبدیلی آئی. باپ کو پھر سمجھ نہیں آئی, باپ نے پھر سے بولا آج کیا دن ہے؟ بیٹے نے کہا سمجھ میں نہیں آتا, آج بدھ ہے. لاچار باپ, بوڑھا باپ اٹھا کمرے سے, اٹھ کے باہر آ کر بیٹے کے پاس بیٹھا. بیٹا اپنے آفس کے کسی کام میں مصروف تھا. باپ نے کہا جب تم چھوٹے تھے تم ایک ایک مہینہ ایک لفظ پوچھتے تھے اور میں ایک ایک مہینہ تمہیں بتاتا تھا. میں نے تو تم سے صرف 3 بار پوچھا, وہ بھی مجھے کیونکہ اب سنائی کم دیتا ہے. اور تمہارے لہجے کی گرمی دیکھو, بڑی تکلیف دہ بات ہے. مت بھولیں کہ جو بچپن ہے نا, آپ محتاج تھے ماں باپ کے, وہ آج آپ کے محتاج نہیں ہیں, اب آپ کی آزمائش ہے. ایسا ہی. آپ اپنے ماں باپ کا دینا دے ہی نہیں سکتے, بے شک, بے شک. ان کے کسی احسان کا بدلہ نہیں اتار سکتے, نہ ماں کے نہ باپ کے. سو اگر آپ سے وہ 10 بار بھی پوچھتے ہیں تو 10 بار کیا 100 بار ریپیٹ کریں, اور اتنی ہی محبت سے, جتنی بار وہ پوچھیں وہ اتنی محبت سے ان کو بتائیں. بے شک. میری والدہ کا انتقال ہوا, انتقال ہونے سے پہلے کچھ عرصہ پہلے تک ان کے ہیئرنگ سینس میں تھوڑا ایشو آ گیا, اور بات کو سمجھنے میں بھی ان کو تھوڑا مسئلہ ہونے لگا. تو ہوتا کیا تھا کہ وہ دوبارہ پوچھتی تھی تو وہ ایک سے دوسری سے تیسری بار جب وہ بات کرتی تھی تو میں اور نرم اور محبت سے بولتی تھی, ہنس دیتی تھی اور مسکرا کر ان کے پاس ہو کر ان سے بولتی تھی, تو وہ پھر سمجھ جاتی تھی. مجھے پتا چل جاتا تھا کہ اب ان کو بات کی سمجھ آ گئی ہے, لیکن وہ پھر پوچھتی تھی تو میں کہتی تھی آپ جان کے تنگ کر رہی ہیں نا, تو وہ ہنستی تھی, کہتی تھی تم اور پیار سے بولتی ہو تو دل کرتا ہے دوبارہ بات کرو تم سے. مطلب وہ میرے ساتھ بات کرنے, کنیکٹیوٹی چاہ رہی تھی کہ مطلب یہ مجھے اس طرح کی محبت, یہ اپنائیت مجھے ملتی رہے. یہ چاہیے ہوتا ہے ماں باپ کو. پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا, ماں باپ کو آپ کا وقت چاہیے, وہ دیجیے. بے شک, بے شک. بالکل, آپ کے دونوں جہان سنور جائیں گے. جو بچے ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں ان پہ کامیابی ہی رہتی ہے ہمیشہ, ایسا ہی. کوئی ان کو نیچا نہیں دکھا سکتا. یہ تو لکھی بڑی بات ہے. جب قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا, اللہ نے وعدہ کر دیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ جو والدین کی خدمت کرتے ہیں جنت واجب ہے ان پہ, اور دوسرا ان کے اوپر کبھی اللہ کی طرف سے کوئی عذاب نہیں آتا, کیونکہ وہ ماں باپ کی دعاؤں میں رہتے, وہ دنیا والوں کے سامنے رسوا نہیں ہوتے, محتاج نہیں ہوتے. سو اپنے بچوں کو بھی یہی سکھائیں. بالآخر موت واقع ہونی ہے. آپ کیا دے کر جا رہے ہیں, کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں, اس چیز پہ تھوڑی نظر ضرور رکھیں, اپنے اعمال پہ. بچوں کو کہہ دینا آسان ہے, تمہیں تمیز نہیں ہے ماں سے یا باپ سے بات کرنے کی, سکھانی ہی کیوں پڑے. بچے نے آپ کو جو دیکھا ہے نا کرتے ہوئے, بچہ آپ کے ساتھ اسی طرح بہیو کرے گا. آپ نے تمیز سے بات کی ہے بچے سے, اپنے بڑوں سے, بچہ آپ کے ساتھ تمیز سے بات کرے گا. آپ نے تمیز کا دامن چھوڑا ہے اپنے بڑوں سے, بچہ آپ کے ساتھ چھوڑ دے گا. آپ وہی پائیں گے جو آپ بوئیں گے. سو جو بیج بو رہے ہیں وہ اتنا خوبصورت بوئیں کہ جب یہ بڑا ہو تو اتنا پھلدار درخت بنے کہ جس کے سائے میں بھی لوگ بیٹھے اور جس سے لوگوں کو ویسے بھی استفادہ حاصل ہو. امید کرتی ہوں کہ آپ کو ضرور سمجھ آئی ہوگی. جی سر, آپ کچھ ایڈ آن کرنا چاہیں مزید اس میں؟ بہت شکریہ, آپ نے اتنی اچھی باتیں بہت وضاحت سے بتائی ہیں, اور آخر میں یہی ہے کہ والدین کے لیے وقت نکالیں تاکہ ان کو بھی کچھ تھوڑا سا اچھا احساس رہے, بالکل. اور آپ کو بھی آنے والے وقت میں اور زندگی کے بعد بھی آپ کو اس کا اجر ملتا رہے. ماں باپ خوش رہیں گے تو گھر کا ماحول بڑا خوش رہے گا, آپ ہمیشہ خوش رہیں گے. اپنے ماں باپ کے چہروں پہ مسکراہٹیں بکھیریے, ان کے ساتھ بیٹھ کر کھائیے پیئے, اپنے بچوں کو بھی اس چیز کی تلقین کیجیے اور گھر کا ماحول بہت خوبصورت بنائیے. 2 جہانوں میں, ہر جہان میں آپ کا گھرانہ ہمیشہ آباد رہے گا اور خوشگوار رہے گا. انشاءاللہ. جڑے رہیے وی سولوو سے. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے, ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے. انتظار رہے گا آپ کے کمنٹس کا, آپ کی رائے کا. آپ کس طرح سے اپنے ماں باپ کے ساتھ سلوک رکھتے ہیں, کیا کیا چیزیں آپ ایکسپیرینس کرتے ہیں اپنے ماں باپ کے ساتھ, ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. ہمیں انتظار رہے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.